बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। एक जनरल जब रिटायर हुए तो उनके पास 85 प्लॉट्स थे। एक जनरल जब रिटायर हुए तो उनके पास 115 प्लॉट्स थे। और ये बात की कर्नल इनामुल नईम साहब ने, जो कि रिटायर्ड कर्नल हैं फ़ौज के, इनका जैक ब्रांच से ताल्लुक़ था और आजकल ये लॉयर हैं। और ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इनकी एक दरख्वास्त गई जो कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग को सीख कर रहे हैं अगेंस्ट नैब और नैब के चीफ़ के अगेंस्ट, कि इन्होंने बहुत सारे सबूत दिए कि जनरल मुशर्रफ साहब ने किस तरीके से जो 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 फ़ौज की ज़मीनें थी, जो शहदा की ज़मीनें थी, जो कि बेसिकली हुकूमत से ली गई थी, मतलब प्रोविंशियल गवर्नमेंट से, पंजाब में ख़ास तौर के ऊपर और KPK में। और उन ज़मीनों को लेने का मकसद ये था कि जी हम शहीदों के जो वरसा हैं, उनकी जो बेवाएँ हैं, जो उनके बच्चे हैं, उनके जो वालिदैन हैं, उनको वो ज़मीनें दी जाएंगी। लेकिन वो ज़मीनों का किस तरह से बंदरबांट किया गया और किस तरह से मुख्तलिफ़ लोगों को ज़मीनें दी गई और उनमें जर्नैलों को भी ज़मीनें दी गई, तो इसके ऊपर वो कहते हैं कि मैंने तमाम तर सबूत नैब को दिए। और नैब को जो सबूत दिए वो उन सबूत की बुनियाद के ऊपर उनके खिलाफ प्रोसीड किया जाना चाहिए था। जनरल मुशर्रफ के अगेंस्ट भी उनकी अपनी प्रॉपर्टीज़ की डिटेल्स भी उन्होंने दी, लेकिन वो कहते हैं कि इसके बारे में किसी किस्म का कोई प्रोसीडिंग नैब ने इनिशिएट नहीं की। हालांकि ये डायरेक्शन दे दी थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कि जी आप इसके ऊपर इनिशिएट करें। तो पहले ज़रा ये 1-2 मिनट की उनकी बात है, ज़रा कर्नल इनामुल नईम साहब की, ज़रा वो सुन लें प्लीज़। साथ ही वो जो उनका फार्म हाउस है 8 कनाल में, जिसकी कीमत को 1,25,000 उन्हें लगाई हुई है, वो भी उन्हें अपनी अहलिया के नाम गैर कानूनी तौर पे ट्रांसफ़र करवा दिया। और मैंने एक फिर लेटर इनको लिखा कि जी वो तो अपने असासे डिस्पोज ऑफ कर रहा है। उसने अपना खुद एडमिट किया कि मेरा UK में भी फ्लैट है, मेरा दुबई में भी फ्लैट है, वो सारे रिकॉर्ड हमने पेश किए। उसके अलावा 4,000 एकड़ सरकारी ज़मीन थी जो डिफेंस पर्पज़ की रखी गई थी कमर्शियल एरियाज़ में, वो भी उसने डिस्पोज ऑफ की और उसकी भी सिंगल पैनी गवर्नमेंट ट्रेजरी में नहीं जमा कराई गई। उसका रिकॉर्ड भी सर्टिफाइड मैंने पेश किया। उसके अलावा उसने फ़ौज के अंदर एक करप्शन तारफ़ कराई कि एक उन्हें ओवर एंड अबव देयर एंटाइटलमेंट, उन्हें बेशुमार जर्नैलों को जो उसके आज सपोर्ट में बोलते हैं, इन सब को उसने ओवर एंड अबव एंटाइटलमेंट प्लाट अलाट की, यानी 50-50 प्लाट और 80-80 प्लाट उसने लोगों को अलाट किए, जिसकी लिस्ट मैंने फराम की आखिरी दिनों में। जी हाँ जी, कि ये जनाब उसने प्लाट अलाट किए हैं सर्विस के दौरान, जबकि उसके पास ये मैंडेट ही नहीं था। असर राइट तो फौज के सिपाही का है ना, उसको प्लाट मिले, सिपाही को तो प्लाट दिया नहीं, सारे जर्नैलों को उसने दी। और यही वो जर्नैल हैं जो टीवी पे आके उसके हक में बोलते हैं और सारा दिन उसके हक में प्रोपेगेंडा करते हैं। दे आर दी बेनिफिशरीज। मैंने उनके नाम भी दिए, उनकी लिस्ट भी दी कि इनसे पूछा जाए कि बगैर एंटाइटलमेंट के उन्होंने किस तरह प्लाट लिए। तो इन जर्नैलों के नामों की लिस्ट और इनके प्लाटों की तफसील भी है? वो भी मैंने जमा कराई है नैब में। हाँ, मैंने वो सारी लिस्ट दी। ये को 22-23 के उसने तो तमाम जनरल्स के लिए कह दिया था कि हर जनरल को कम से कम 5 प्लाट अथराइज है, 5 उसने अलाट किए। और उसके बाद जिसने अप्रोच की उसको किसने कहा जी मुझे मुल्तान में नहीं मिला, मुझे लाहौर, उन्होंने कहा वो भी दो। सबको उसने कहा जी किसी जनरल को प्लाट चाहिए हो तो वो मुझे डायरेक्ट लिखे, उसका लेटर था, लोगों ने डायरेक्ट लिखा, उन्होंने दिए। यानी आप इससे अंदाजा लगाएं कि एक जनरल को 85 प्लाट मिले और एक लेफ्टिनेंट जनरल ऐसे हैं जिनके पास 117 प्लाट थे एट द टाइम ऑफ रिटायरमेंट। सबूत है आपके पास? जी मैंने रिकॉर्ड पेश किया हुआ है, नैब को दिया हुआ है। और नैब का काम है उनसे पूछे ना, नाम दिए हुए मैंने कि ये नाम है, इनको नोटिस जारी करें, इनसे पूछे आपको कितने प्लाट मिले हैं। तो अभी कोर्ट ने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने क्या फैसला किया? अब फिर मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मैंने कंटेम्प्ट दायर की कि 9 सालों से ये ऑर्डर फाइनल हो चुका है और इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट ने भी इसको नहीं जा सके। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फिर इनको नोटिस जारी किया कि वो जवाब दाखिल करें कि अब तक उन्होंने क्या कार्रवाई की है, जबकि नैब के कानून के मुताबिक डे टू डे हियरिंग होनी चाहिए इस केस की। और साथ मैंने लिखा है कि ये सिलेक्टिव, किसी भी कौम की सर्वाइवल इसी के अंदर अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, लेकिन अक्रॉस दी बोर्ड। ये नहीं कि एक बंदे के खिलाफ कंप्लेंट भी नहीं है, उसको तो अरेस्ट कर लिया, उसका आपने ट्रायल कर दिया, और एक बंदा जिसके खिलाफ मैंने डॉक्यूमेंट्री एविडेंस लेकर आया हूँ उसकी करप्शन की, मिसयूज ऑफ अथॉरिटी की। और साथ मैंने लिखा है कि इन्होंने खुद तस्लीम किया चेयरमैन नैब, जो कि चेयरमैन मिसिंग पर्सन कमीशन के भी चेयरमैन, उन्होंने कहा जी 2013 से अब तक 8,000 के करीब लोग लापता हुए, तो वो भी मिसयूज ऑफ अथॉरिटी में आता है। वो जनरल मुशर्रफ के अगेंस्ट? जी हाँ, और फिर भी इन्वेस्टिगेट उन्होंने नहीं किया। मैंने कहा ये तो आप खुद स्टेटमेंट दे चुके हैं और अभी लेट। जी नाज़रीन, तो आपने सुना कर्नल साहब की बात, और कर्नल साहब ने ये 1-2 दिन पहले ये बात की, और ये बड़ी संगीन मतलब है कि इल्ज़ामात हैं, और वो कहते हैं कि तमाम तर सबूतों के साथ उन्होंने ये इन्फॉर्मेशन दी। और मैं आपको बताऊं कि मुझे आदो ये तो मेरे पास इन्फॉर्मेशन नहीं है जो बात कर रहे हैं कि जी 85 किसी एक जनरल के पास या किसी दूसरे जनरल के पास 117 प्लॉट्स थे जब रिटायर हुए, और फिर ये कि जी हर एक जनरल के बारे में उन्होंने ये फ़ैसला किया कि 5-5 प्लॉट्स इनको दिए जाएँ जितने भी जनरल्स हैं। तो और उन्होंने ये भी कहा कि ये वो लोग हैं कि जो अभी आके टेलीविज़न चैनल के ऊपर बैठ के आके डिफेंड करते हैं जनरल मुशर्रफ को। अच्छा, इन चीज़ों का तो खैर मेरे पास मुझे नहीं पता, और ये वो कहते हैं कि वो सबूत दिए, लेकिन मैं आपको इतना बताऊं कि मैंने ख़ुद मुशर्रफ दौर में, जब जनरल मुशर्रफ का दौर था और उसके बाद भी, मैंने बहुत सी स्टोरीज़ दी जिसमें यही जो ज़मीन है, वो जो
زمین جس کا تعلق میں جیسے پہلے کہہ رہا تھا کہ شہیدوں کے ورثاء کے ساتھ تھا، ان کی بچوں، ان کی بیوائیں اور ان کے والدین، ان کے لیے جو زمینیں دی جانی تھیں، وہ جس طریقے سے اس کو بندر بانٹ کیا گیا، اور وہ میں نے جو سٹوریز کی اور جو میری ڈاکومنٹری سٹوری تھی کہ کم از کم 10,000 کنال سے زیادہ زمینیں پنجاب میں اور KPK میں دی گئیں، لیکن انفارچونیٹلی اس کے اوپر کوئی ایکشن جنرل مشرف کے اگینسٹ نہیں لیا گیا، اور نہ ہی ان اتھارٹیز کے بارے میں کہ جنہوں نے وہ زمینیں دیں. اور اس میں وہ جو JUI کے جو رہنماؤں کے متعلق میں نے سٹوری دی تھی، اور اس کے بارے میں آج بھی لوگ پوچھتے ہیں کہ وہ سٹوری کے اوپر آپ کیوں نہیں بات کرتے، تو میں آپ کو بتاؤں کہ اس سٹوری کا وہ ڈاکومنٹڈ سٹوری تھی. نیب کو بھی، نیب نے بلکہ میرے سے اس زمانے میں انفارمیشن بھی لی. اس زمانے میں جنرل اطہر عباس تھے DG ISPR، انہوں نے مجھ سے بات کر کے یہ بات بالکل مانی کہ اللیگلی ساری الاٹمنٹ ہوئی تھی، اور وہ جگہ وہ جو تھی وہ وہی بات کہ جی شہداء کے ورثاء کی تھی لیکن انفارچونیٹلی وہ زمینیں الاٹ کی گئیں جس طریقے سے اس کے اوپر، لیکن نیب نے کبھی کوئی ایکشن نہیں لیا، اور نیب کو ایون GHQ نے کبھی جواب نہیں دیا. اور یہ وہ بات ہے کہ جو دیکھیں جب ہم سیاستدانوں کی بات کرتے ہیں یا سول سرونٹس کی بات کرتے ہیں کہ اگر کہیں وہ اللیگل الاٹمنٹ کرتے ہیں اور غلط طریقے سے سرکاری جو لینڈ ہے اس کی بندر بانٹ کرتے ہیں تو ان کو پوچھا جاتا ہے، ان کے خلاف کیسز بنتے ہیں، ان کو جیل دی جاتی ہے. لیکن اگر فوج میں اس طرح سے کوئی وہ زمینیں جو فوج کے جو ہیں شہداء ان کے عزیزوں کے لیے جن کو جو رکھی جاتی ہے، اگر اس کی بندر بانٹ اس طرح سے ہو تو جو بندر بانٹ کرنے والے ہیں ان سے کیوں نہیں پوچھا جاتا اور ان کے اگینسٹ ایکشن کیوں نہیں لیا جاتا. اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ جن کو زمینیں دی جاتی ہیں ان کا فرض کریں جس طرح JUI کی میں بات کر رہا ہوں تو ان کے اوپر تو ایکشن بعد میں بنتا ہے، پہلے تو ایکشن ان کے متعلق بنتا ہے کہ جنہوں نے وہ ساری زمینیں دیں اور جنہوں نے وہ الاٹمنٹس کی. اچھا، یہاں پہ ایک اور بات میں چھوٹا کرتا چلوں کہ ابھی ریسنٹلی آپ کو بتایا کہ اس کے اوپر میں نے بہت لکھا کہ جی سول سروس میں سیکٹریوں کو 2 پلاٹس ملتے ہیں، جو ججز ہیں سپریم کورٹ کے وہ 2 پلاٹس لے جاتے ہیں، جو کہ بڑی افسوس کی بات ہے. سپریم کورٹ کے ججز کو تو ہر پلاٹ لینا ہی نہیں چاہیے، ایک پلاٹ بھی نہیں لینا چاہیے. اس لیے نہیں لینا چاہیے کہ بہت سے جو ججز ہیں خود وہ یہ سمجھتے ہیں اور ایسے وہ ججز جنہوں نے پلاٹ لینے سے انکار کیا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ مس کنڈکٹ ہے آن پارٹ آف ججز کہ اگر وہ حکومت سے پلاٹ لیں، اور ان کو تو اس لیے بھی پلاٹ نہیں لینے چاہیے کہ ان کی تنخواہیں بہت زیادہ ہوتی ہیں، ان کی پینشن بہت زیادہ ہوتی ہے، 10 لاکھ تو ان کی پینشن بنتی ہے ایک جج کی. تو اس لحاظ سے ان کو تو پلاٹ نہ ان کی ٹرمز میں یہ شامل ہوتا ہے، ٹرمز اینڈ کنڈیشنز میں، اور جب ٹرمز میں نہیں ہے تو ان کو ملنا نہیں چاہیے. لیکن وہ انفارچونیٹلی بہت سے ججز یہ پلاٹ لیتے ہیں جس پالیسی کو ڈسکنٹینیو ہونا چاہیے. لیکن اینی ہاؤ جو بہت سے لوگوں کا پریشر تھا، پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کا اطہر منالہ صاحب کا ایک بڑا زبردست آرڈر تھا یہی وہ اسی پلاٹ کی پالیسی کے اگینسٹ. تو اس کے بنیاد کے اوپر حکومت نے کمیٹی بنائی اور اس کے بعد یہ فیصلہ ہوا کہ اب سپریم کورٹ کے ججز کو ایک پلاٹ ہی دیا جائے گا، 2 پلاٹ نہیں دیے جائیں گے، جبکہ ایک پلاٹ بھی نہیں ملنا چاہیے. میرا اس بارے میں بڑا کنسیڈر اوپینین ہے. جبکہ انہوں نے یہ کہا کہ فیڈرل سیکٹریز کو بھی 2 پلاٹ نہیں ملیں گے، ایک پلاٹ ملے گا. اچھا، سول سروس کے بارے میں تو انہوں نے یہ فیصلہ کر دیا، لیکن ملٹری بیوروکریسی اور ملٹری کے ٹاپ بیوروکریسی کے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں ہوا. اور اگر یہ باتیں جس طرح کرنل انعام النعیم صاحب جو باتیں بتا رہے ہیں، اور پھر یہ تو ویسے بھی پتہ ہے کہ جب وہاں پہ جنرل جب ریٹائر ہوتے ہیں تو ان کو بہت سی زمینیں دی جاتی ہیں، ان کو پلاٹس دیے جاتے ہیں، ان کو کمرشل پلاٹس دیے جاتے ہیں. تو دیکھیں ہم جس قسم کا ملک ہے، ہمارا بڑا غریب ملک ہے، ہمارے معاشی حالات بڑے خراب ہیں پاکستان، اور یہ اس قسم کی جو ہے جس قسم کی جو ہے نا پرکس، اور یہ جو اس طرح کی آپ قوم کی اور یہ اسٹیٹ کا جو پیسہ ہے اور اسٹیٹ کی جو مطلب ہے کہ جو زمینیں ہیں وہ آپ اس طرح سے اگر آپ دینا شروع کر دیں گے، مطلب ہے کہ اپنے افسران کو، بے شک وہ سول ہوں یا فوجی ہوں، تو اس سے مجھے بتائیں کہ یہ تو حق سب سے پہلے زمینوں کے اوپر قوم کی جو ہمارے اسٹیٹ ریسورسز ہیں ان کا حق سب سے زیادہ غربا کے اوپر ہے، جو ڈس ایڈوانٹیج ہیں، جن کے پاس کوئی گھر نہ ہو، کوئی جن کے پاس سب سے پہلا حق تو ان کو ہے، بجائے اس کے کہ جو اوپر بڑے بڑے لوگ ہیں وہ اپنے لیے پالیسیز بنا کے جو زیادہ پلاٹس بھی لے جاتے ہیں سارا کچھ. تو اس کے اوپر بھی جس طریقے سے سول بیوروکریسی اور ججز کی پلاٹس کی پالیسی کو ریوائز کیا گیا، میری درخواست ہوگی وزیر اعظم عمران خان صاحب سے بھی، میری آرمی چیف صاحب سے بھی درخواست ہوگی کہ اس ملک کی بہتری کے لیے اس پالیسی
پالیسی کو ٹاپ ملٹری بیوروکریسی کے لیے خاص طور پہ جنرلز کی جو پالیسی ہے ان کو جو پلاٹ دینے کی پالیسی ہے اس کو بھی ریوائز کیا جائے. اور اس کو مطلب ہے کہ ریشنل طریقے سے آپ ریوائز کر کے, اور جس طرح میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک پلاٹ, ایک گھر یا ایک فلیٹ جب بھی کوئی ریٹائر ہو, بے شک وہ سول سروس میں ہو یا ملٹری بیوروکریسی میں ہو, تو جب ریٹائرمنٹ کے اوپر آپ ان کو ایک پلاٹ یا ایک گھر یا ایک فلیٹ دے دیں اور اس کے لیے ان سے کنٹریبیوشن لیتے رہیں, ہر مہینے تھوڑی تھوڑی کنٹریبیوشن لیتے رہیں, تاکہ یہ جو ہے نا کہ جی یہ جو پیسہ اتنا اور پھر جائیدادیں اتنی دینے کی حدیں ہی ختم ہو جاتی ہیں, یہ رکنے چاہیے. تو اس کے ساتھ ہی ناظرین مجھے اجازت دیجیے جی. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.